बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम इरशादुस्सर्फ का दर्स नंबर 36 है, चहारदा अक़साम। इससे पहले वाले दर्स के अंदर हमने 12 अक़साम के मुतालिक बात की थी कि मोहतरम तलबा अजीज को 12 अक़साम का मुज़ाकरा, उनके साथ 12 अक़साम का मुज़ाकरा किस तरह किया जाए। तलबा अजीज 12 अक़साम को किस तरह समझेंगे। आज के दर्स में 14 अक़साम, 14 माना 14। आप देख ले, फेल माजी चाहे मालूम या मौजूद है, उसके गर्दान का जो है 14 सिगे है। फेल मुजारे के 14 है, जहद के 14 है, और नफी मुअक्कद के 14 है। हमारा हाजिर मालूम बेलाम के सकीला मुखफ़िफ़ा के बगैर 6 हैं। तो अब आज के दर्स में हम ये बात अर्ज करेंगे कि फेल माजी के 14 सिगे हैं, अक़िल इहतिमालात 18 बनते हैं, क्योंकि 6 सिगे गायब के हैं, 6 मुखातब के हैं, तो 6 मुतकल्लिम के हैं। और अब 6 को 3 में ज़र दे दो तो 18 बन जाएंगे। फिर गायब में 3 जो है मुज़क्कर के और 3 मुअन्नस के हैं। फिर मुज़क्कर में 1 वाहिद का, 1 तस्निया का, 1 जमा का। इसी तरह मुखातब में 3 मुज़क्कर के, 3 मुअन्नस के हैं। मुज़क्कर में 1 वाहिद तो तस्निया जमा, और मुअन्नस में भी वाहिद तस्निया जमा। मुतकल्लिम में भी 3 मुतकल्लिम मुज़क्कर के और 3 मुतकल्लिम मुअन्नस के हैं। फिर हर एक में से 1 वाहिद तस्निया जमा। तो इस तरह कुल सीगे जो है 18 बनते हैं, क्योंकि जिस तरह फेले 18 बनते, फाइल 18 है, तो फाइल की वजह से फेले भी 18 बन जाएंगे। लेकिन फिर उन्होंने क्या कर दिया, वाहिद मुतकल्लिम मुअन्नस के लिए, वाहिद मुतकल्लिम मुज़क्कर के लिए उन्होंने 1 सिगा कर दिया, और तस्निया मुतकल्लिम और मुअन्नस के लिए, तस्निया मुतकल्लिम मुज़क्कर के लिए, जमा मुतकल्लिम मुज़क्कर के लिए, जमा मुअन्नस मुतकल्लिम मुअन्नस, उनके लिए भी 1 सिगा मुश्तरक कर दिया। तो 4 सिगे चले गए, 2 बच गए। तो 18 से जब आप 4 निकालें तो 14 हो जाएंगे। अब फिर आइंदा साल इल्म सिगम के मौलवी साहब ने जो है ना पढ़ेंगे तलबा इल्म सिगम में, उन्होंने फिर माजी के कितने सिगे बनाए हैं, 13 सिगे। उन्होंने जो मुश्तरक सिगे थे उनको 1 कर दिया है, और फिर मुजारे के 11 बना दिए हैं। बहरहाल इरशादुस्सर्फ के मुसर्रिफ ने तलबा की सहूलत और आसानी को मद्देनजर रखते हुए फिर माजी के गर्दान के 14 सिगे बना दिए हैं। अब आपने इरशादुस्सर्फ तलबा के सामने रखकर उनको उनका जो लफ्जी तर्जमा माना है वो इतने जरूरी नहीं है फिलहाल। 14 अक़साम, ताकि तालिब आगे जाकर के उनको तो पता चले कि भाई ये वाहिद का सिगा है, ये तस्निया का है, ये जमक है, ये मुखातब है, मुतकल्लिम गायब है। तो आपने उनके साथ इस तरह मुज़ाकरा करना है कि भाई ज़रबा सिगा वाहिद मुज़क्कर गायब फिर माजी मालूम, ज़रबा सिगा तस्निया मुज़क्कर गायबीन फिर माजी मालूम, ज़रबू सिगा जम मुज़क्कर गायबीन फिर माजी मालूम, ज़रबा सिगा वाहिदा मुअन्नसा गायबा फिर माजी मालूम, ज़रबता सिगा तस्निया मुअन्नस गायबतैन फिर माजी मालूम, ज़रबना सिगा जम मुअन्नस गायबात फिर माजी मालूम, ज़रबता सिगा वाहिद मुज़क्कर मुखातब फिर माजी मालूम, ज़रबतुमा सिगा तस्निया मुज़क्कर मुखातबैन फिर माजी मालूम, ज़रबतुम सिगा जम मुज़क्कर मुखातबीन फिर माजी मालूम, ज़रबती सिगा वाहिदा मुअन्नसा मुखातबा फिर माजी मालूम, ज़रबतुमा सिगा तस्निया मुअन्नस मुखातबतैन फिर माजी मालूम, ज़रबतुन्ना सिगा जमअ मुअन्नस मुखातबात फिर माजी मालूम, ज़रबतु सिगा वाहिद मुतकल्लिम मुश्तरक फिर माजी मालूम, ज़रबना सिगा जम मुतकल्लिम माल गैर मुश्तरक, तस्निया के साथ जमा भी है या जम के साथ तस्निया भी है, मुश्तरक फिर माजी मालूम। अब माजी मजूर को इसी पर क्यास कर दो, मुजारे को भी इसी पर क्यास कर दो, जहद को भी इसी पर क्यास कर दो। इसमें आपने फिर तलबा के साथ मुज़ाकरा इस तरह करना है, जब तलबा इसको याद करे उसको बोलो गायब क्यों है, मुखातब क्यों है, मुतकल्लिम क्यों है।
تو اس کو آپ کو ضربت تما تم تے تما تن تو تما تم تے تما تن، یہ جو 6 ضمیریں ہیں نا، یہ جس صیغہ کے آخر میں آ جائے آپ اس کو ماضی کا گردان کہیں گے اور اس کو مخاطب کا صیغہ کہیں گے، اور تو اور نہ جو ضمیریں آئیں گے اس کو متکلم اور ماضی کا صیغہ کہیں گے. اب بچ گئے ضربا ضربو ضرب، یہ خود سمجھ گے کہ غائب کی صیغے ہیں. تو اس طرح 4 اقسام کا مذاکرہ پھر کرنا ہے. پھر کوئی مضارع کا یضرب یضربان یضربون آخر تک اسی طرح گردان ان سے یاد کروائے. یضرب سے غائب مذکر غائب، پھر مضارع معلوم. یضربان تسنیہ، یضربون جمع، یضرب جمع مؤنث غائبات، تضرب سے غائب مذکر مخاطب. 2 تضریب ہوئے، پہلے تضریب واحد، پہلا تضریب واحدہ مؤنثہ، دوسرا تضریب واحد مذکر مخاطب. یہ معنی سے پتہ چل جائے گا، ایسے الفاظ سے پتہ نہیں چلتا ہے. اضرب واحد متکلم، نضرب جمع متکلم. تو اس طرح 4 اقسام نا 14 صیغوں میں یہ کون سا صیغہ ہے، اس طرح آپ نے یہ تمام گردانوں کے جو صیغے ہیں یہ طلباء سے یاد کروانے ہوں گے آپ. اب دیکھو اجرا کا ایک عملی مشق بطور نمونہ کی پیش کرتا ہوں. موزون، وزن، حروف اصلی، زائد خود بخود آسان ہے، سمجھ میں آ جاتی ہے. 6 اقسام، علامات 6 اقسام، 8 اقسام، 12 اقسام، 14 اقسام. الحمد، وزن ہے الفعل، عرف سے حامیم دال، الف لام زائد ہے. 6 اقسام اسم، شروع میں الف لام ہے. 6 اقسام ثلاثی مجرد ہے. 7 اقسام صحیح ہے، عرف اصلی حامیم دال، نہ حمزہ ہے نہ عرفیلت ہے، نہ 2 حرف سے ایک جیسے. 12 اقسام کو مصدر ہے. 12 اقسام میں نہ مشتق ہے، اسم مشتق ہے اور نہ فعل مشتق ہے، تو کو مصدر ادھر لکھو. اور 14 اقسام میں کچھ نہیں ہے. کانی کانی فاعلانی، کاف نون کاف اسم تسنیہ ہے، ثلاثی مجرد ہے، ضاربانی کی طرح ہے. صحیح نہیں ہے، صحیح کی بجائے مضاف ثلاثی ہے، مضاف ثلاثی ہے. کیونکہ مضاف ثلاثی اس کو کہتے ہیں جس کے فاعل یا عین لام یا فاعل لام کے مقابلے میں 2 حرف سے ایک جیسے ہو. اسم فاعل ہے، ضاربانی کی طرح ہے. 14 اقسام میں تسنیہ مذکر اسم فاعل، تسنیہ مذکر اسم فاعل. منصورون مفعولون نصر اسم ہے، علامت جو ہے جمع مذکر سالم ہے، ثلاثی مجرد ہے، صحیح ہے. 8 اقسام میں صحیح ہے کیونکہ عرف اصلی نون صادرہ اور اسم مفعول ہے، مضروبون کی طرح ہے. اور 14 اقسام میں جمع مذکر سالم. اکتب افعل کتب فعل امر ہے، ثلاثی مجرد ہے، صحیح ہے. امر ہے واحد مذکر مخاطب، فعل امر حاضر معلوم. یکتب یفعل عرف اصلی کاف تابع فعل ہے، یا حرف عطف شروع میں ہے، ثلاثی مجرد میں. 6 اقسام میں ثلاثی مجرد ہے، 7 اقسام میں صحیح ہے، پھر مضارع معلوم کا صیغہ ہے. 12 اقسام میں 14 اقسام میں واحد مذکر غائب پھر مضارع معلوم. اس طرح آپ نے مذاکرہ کرنا ہے. اور سنو، یہ جو 12 اقسام ہے، اگر کوئی اسم جامد ہے جو تو ادھر جامد لکھو، مصدر ہے تو مصدر لکھو. جامد اور مصدر نہیں ہے تو پھر اسماء مشتقات میں ہے وہی لکھو، اگر افعال مشتقات میں وہی لکھو.